बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर वसीम। आज मैं बात करूंगा LGBTQ के टॉपिक के ऊपर। पाकिस्तान में ये जब बिल पास हुआ था 2018 में, ट्रांसजेंडर बिल, जिस पे अभी हाल ही में बड़ी बहस हुई थी सोशल मीडिया के ऊपर, तो उस पर भी मैं बात करूंगा। उसके अंदर कौन सी चीज़ सही है, कौन सी गलत है, उस पर भी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं थोड़ा सा बताऊं कि जो होमोसेक्सुअलिटी है, इसका कुरान में भी जिक्र है। कौम लूत इस बीमारी में मुब्तला थी, और लूत अलैहिस्सलाम जो थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, और ये उन्हीं के टाइम पे नबी मबूस हुए थे अपनी कौम की तरफ, और उनकी कौम में ये होमोसेक्सुअलिटी की बुराई थी। इसके अलावा भी उनमें बुराइयां थी। मतलब अल्लाह ताला ने उस कौम को बहुत नवाजा था। हाफिज इब्न कसीर ने अपनी तफसीर में इस बारे में लिखा हुआ है कि एक वादी थी, उसके अंदर रहते थे। वादी बहुत जरखेज थी। अल्लाह ताला ने उसके अंदर हर किस्म की नेमतें इनको मुहैया की हुई थी। गालिबन डेड सी, जॉर्डन और इसराइल के बीच में कहीं पे ये वादी थी, डेड सी के आसपास। तो ये लोग बहुत ज्यादा मगरूर और वायलेंट थे। जब बाहर का कोई शख्स, चाहे सौदागर हो, चाहे कोई मुसाफिर हो, कोई भी हो, जब आता था तो उसको ये मारते पीटते, उसका सामान सारा छीन लेते थे और उसको मार मार के वहां से निकाल देते थे, उसका मजाक उड़ाते थे। इस किस्म की हरकतें भी करते थे। उसके साथ इनमें होमोसेक्सुअलिटी भी थी। अजाब आने की वजह ये थी कि जो होमोसेक्सुअलिटी इनके अंदर थी, उसको इन्होंने बाकायदा पब्लिसाइज करना शुरू किया, और ये जो फहाशी थी ये खुलेआम होने लगी और इस पे फख्र किया जाने लगा। तो जब जब कोई अपने गुनाह पे फख्र शुरू कर देता है और उस गुनाह को फखरी अंदाज में बयान करना शुरू कर देता है, तो ये वो टिपिंग पॉइंट होता है इंसान की साइकोलॉजी का, कि जहां से वापसी मुमकिन नहीं होती। तो लिहाजा अल्लाह ने उस कौम पे फिर अजाब भेजकर उसको खत्म कर दिया। ये जो गुनाह को पब्लिसाइज करने का जो अमल है, ये ओवरनाइट नहीं होता। इसके पीछे एक पूरा प्रोसेस होता है, और ये शैतान का सबसे बड़ा हथियार है कि वो प्रोसेस, जिसे डिसेंसिटाइजेशन का नाम दिया जा सकता है, वी कैन कॉल इट डिसेंसिटाइजेशन। वो कैसे होती है? वो ऐसे होती है कि मिसाल के तौर पे, आप अगर आप देखें दुनिया में, अगर रिलीजन्स के अलावा जितने भी कल्चर्स हैं, अगर आप उसमें से रिलीजन को हटा भी दें, मजहब को, तो नॉर्मली जो कल्चर्स रिलीजन में बिलीव नहीं भी करते, उनमें भी एक मोरालिटी होती है। वो मोरालिटी ये होती है कि वो अंदर से एक आवाज होती है कि जो आपको सही और गलत का बताती है कि ये काम सही है, ये गलत है। किसी को मारना बगैर किसी वजह के, किसी की जान लेना, किसी का माल चुराना, किसी को गाली देना, बेअदबी से बात करना, ये सारी ऐसी चीजें हैं कि जो मोरालिटी के अगेंस्ट है। इसमें अगर रिलीजन का अमल दखल ना भी हो, तो किसी को भी ये बात समझ आती है कि ये चीज गलत है। इसीलिए फिर मजहब में ये चीजें गुनाह कहलाती हैं। इसको सिन कहें, गुनाह कहें, जो भी है। ये जो गुनाह होता है, ये इंसान के जो अंदर की मोरालिटी होती है, इस गुनाह को करने से आपको बचाती है, आपको रोक के रखती है। एक इनहिबिशन होती है आपके अंदर किसी भी गुनाह को करने से पहले। एक चोर अगर पहली बार चोरी करने जा रहा है तो उसके अंदर बहुत ज्यादा डर होता है, और वो कोई बहाना तलाश कर रहा होता है कि मैं ये काम ना करूं। इस तरह कोई शख्स कत्ल करने जा रहा है, कुछ भी ऐसा है, जब तक वो मोटिव बहुत सुपीरियर नहीं होता, तो नॉर्मल हालात में इंसान गुनाह नहीं करता। नॉर्मल हालात में इंसान गुनाह का मुर्तकिब नहीं होता, बिकॉज वो इनहिबिशन उसे पकड़े रखती है। ये अल्लाह का बड़ा एहसान होता है लोगों पे। लेकिन एक दफा वो गुनाह सरजद हो जाए तो डिसेंसिटाइजेशन शुरू हो जाती है, और आप अपने आप को दलील देने लगते हैं। बेसिकली आप नहीं, शैतान आपके जहन में डाल रहा होता है कि ये जो तुमने किया ये ठीक किया, कोई मसला नहीं है, तुम हो ही ऐसे, ये तुम्हारा कसूर नहीं है इसमें। यही डिसेंसिटाइजेशन जो है वो आजकल के दौर में होमोसेक्सुअलिटी के साथ की जा रही है। और कैसे, मैं आपको ये अभी प्रूफ करके बताऊंगा। मैं आपको बाकायदा साइंस की नज़र में भी बताऊंगा कि ये क्या है, और कॉमन सेंस के मुताबिक भी बताऊंगा कि ये क्या है। तो यहां तक आप मेरा पॉइंट समझ गए कि डिसेंसिटाइजेशन गुनाह को जो है वो फरोग देती है। यहां तक कि इंसान कहता है कि ये जो मैं कर रहा हूं ये ठीक कर रहा हूं, वो अपने राइट और रॉन्ग उसी मुताबिक बना लेता है।
اس کی مثال بچہ بھی، جو بچہ کسی گھر میں، جس گھر میں جھوٹ بولا جاتا ہو بہت زیادہ، اور وہ بچہ اس میں بڑا ہوتا ہے، تو وہ جھوٹ کو صحیح سمجھتا ہے، وہ جھوٹ کو غلط نہیں سمجھتا، وہ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے، فائن، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، میرا باپ بھی بولتا تھا، ماں بھی بولتی تھی، دیٹس فائن۔ اب یہ جو ایل جی بی ٹی کیو کا معاملہ ہے، یہ ابھی سے نہیں، یہ بہت پہلے سے انسانی جو ہے کلچر کا اور اس کا ایک حصہ تھا۔ ایک چھوٹے سے پیمانے پہ ایسے لوگ ہر کلچر میں موجود رہے ہیں، چاہے آپ قدیم مصری کلچر دیکھ لیں، آپ یہ چائنیز کی جو مختلف ڈائنیسٹیز ہیں آپ اس کو اسٹڈی کریں، آپ کو کہیں نہ کہیں یہ ملیں گے، ایون یہاں تک کہ خواجہ سرا اور مخنث اور یہ لوگ بعد کے اسلامک ایرا میں بھی بڑے مشہور ہوتے تھے، اور شاہی خاندانوں میں ان کا بڑا ایک رول ہوتا تھا، ایک کردار ہوتا تھا۔ اب چونکہ ہسٹری میں تو پریزنٹ تھے، لیکن ہسٹری میں ان کو کوئی خاص پاپولیرٹی نہیں ملی، کیوں؟ بیکاز موسٹلی جو گورنمنٹس ہوتی تھی وہ ریلیجن کے انڈر ہوتی تھی، مذہب ہمیشہ سپیریئر ہوتا تھا، چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو، چاہے وہ رومن تھا یا وہ کرسچینٹی تھی، جوڈائزم، ہر مذہب میں ہومو سیکچوالٹی ایک سن اور گناہ تھا، اس کو صحیح اچھے نظر سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ لیکن اس کی ڈی سینسٹائزیشن جو مین شروع ہوئی ہے وہ 19 سینچری میں، میرے خیال سے 19 سینچری میں مین ڈی سینسٹائزیشن شروع ہوئی ہے، جب یہ ایل جی بی ٹی کیو کی ٹرم ڈیوائس ہوئی اور پھر اس کے لیے ایک جھنڈا بنا، اور پھر دیٹ از وین تھنگس، چیزوں نے اس نے پیس پکڑنی شروع کر دی۔ 1970 سے پہلے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں 70 سے پہلے کا جو ٹائم ہے 19 سینچری کا، اس میں ہومو سیکچوالٹی کو ایک ڈیزیز ہی سمجھا جاتا تھا، اور اس کی باقاعدہ ٹریٹمنٹ کرتے تھے ڈاکٹرز۔ لیکن اس تفصیل میں جانے سے پہلے ذرا دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے ٹرانسجینڈر بل جو منظور ہوا ہے اس کے اندر کون سی ایسی بات ہے جس سے میں اختلاف کرتا ہوں اور بہت سے اور لوگ بھی اختلاف کریں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جو اس کا ایک پی ڈی ایف میں نے ڈاؤن لوڈ کیا تھا۔ آگے چلتے ہیں، مجھے جہاں پہ پرابلم ہے وہ یہ ہے سیلف پرسیوڈ جینڈر آئیڈینٹی۔ اس کا مطلب یہ ہے a person recognized as transgender under subsection 1 shall have right to get himself or herself registered as per self-perceived gender identity with all government departments, including but not limited to NADRA۔ سیلف پرسیوڈ کا جو لفظ، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں کیا سمجھتا ہوں یا میرے کیا اپنے احساسات ہیں۔ مطلب یہ کہ ایک شخص ہے، وہ اگر مرد پیدا ہوا اور وہ 20 سال تک مرد تھا، اور 21ویں سال میں اس کو خیال آیا کہ وہ تو مرد نہیں، وہ عورت ہے، وہ جا کے نادرا میں یا کسی بھی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ میں اپنا وہ جینڈر چینج کرا سکتا ہے، مرد سے عورت لکھوا سکتا ہے۔ اس کے لیے اسے نہ کسی میڈیکل ایگزامینر کی ضرورت ہے، نہ کسی ایکسپرٹ اوپینین کی ضرورت ہے، بلکہ اگر ایسی کوئی چیز مانگی گئی تو دیٹ از اگینسٹ دا لا۔ قانون یہ ہے کہ اس سے کوئی سوال نہ پوچھا جائے اور ڈائریکٹلی جو وہ کہہ رہا ہے اس کا جینڈر چینج کر دیا جائے۔ اب یہ اس سے مجھے جو سیلف پرسیوڈ جو جینڈر آئیڈینٹی ہے نا، دیٹ از سم تھنگ وچ بگز می، مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی کہ سیلف پرسیوڈ کیسے ہو سکتا ہے۔ یہی بات جو سیلف پرسیوڈ جینڈر کی جو ہمارے یہ پاکستان کے اس قانون میں یوز کیا گیا ہے، یہی لفظ جو ہے یہ ڈی سینسٹائزیشن کے لیے بہت پہلے سے یوز کیا جاتا تھا کہ یہ نارمل ہے، اٹ از ناٹ ایب نارمل۔ اگر ایک انسان اپنے آپ کو، ایک مرد اپنے آپ کو عورت یا عورت اپنے آپ کو مرد فیل کرتا ہے تو دس از ناٹ اے پرابلم، یہ کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے، آپ اس کو لکھ دو، آپ اسے بس وہی سمجھو جو وہ خود کو سمجھتا ہے یا جو وہ خود کو کہتا ہے۔ تو جیسا کہ میں پہلے بتا رہا تھا کہ 1970 سے پہلے ہومو سیکشوالٹی ایک بیماری تھی، اور اس کو ڈی ایس ایم، جیسے کہ ڈی ایس ایم کرائٹیریا ہے، ڈائگنوسٹک اسٹیٹسٹیکل مینول، یہ امریکن سائیکولوجیکل ایسوسی ایشن کی ایک کرائٹیریا ہے جس کے مطابق وہ یہ تعین کرتے ہیں کسی بھی بیماری کا کہ اگر کوئی شخص ڈپریشن میں ہے تو یہ سمپٹمز ہوں گے، تو وہ اس کا مطلب ہے کہ اس کو ڈپریشن ہے۔ وہ ڈپریشن کتنے عرصے سے ہے، یہ سارا کچھ اس ڈی ایس ایم میں لکھا ہوا ہے، اور اسی ڈی ایس ایم میں ہومو سیکشوالٹی ایک بیماری تھی۔ یہ ڈی ایس ایم ریوائز ہوتا رہتا ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ۔ 1970 میں یہ بحث شروع ہوئی کہ ہومو سیکشوالٹی کو اس ڈی ایس ایم میں سے نکال دیا جائے، بیکاز یہ بیماری نہیں، یہ نارمل ہے، اور اس کے اوپر ایک نہ ختم ہونے والی بحث شروع ہو گئی، سائیکیٹرسٹ، سائیکالوجسٹ اور ڈفرینٹ جو کمیونٹی لیڈرز تھے ان کے بیچ میں ایک بحث کا ایک دور شروع ہو گیا۔
پروٹیسٹ ہوئے LGBTQ کمیونٹی کی طرف سے، اور وہ پروٹیسٹ کے نتیجے میں کبھی کانفرنسز بھی کینسل ہو جاتی تھیں، اور کرتے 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 بلکہ میں آپ کو دکھاتا ہوں ایک آرٹیکل دکھاتا ہوں یہاں پہ، اس کے اندر یہ لکھا بھی ہے، تو آپ اگر پڑھنا چاہیں تو اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ ایک آرٹیکل ہے آؤٹ آف DSM ڈی پیتھولوجائزنگ ہوموسیکشوالٹی کے، اس کو آپ نے پیتھولوجیکل نہیں بلکہ آپ نے اس کو نارمل کرنا ہے، اور 73 میں جو ہے وہ APA میں سے یہ ریموو ہو گیا تھا۔ اس سے پہلے پھر یہ ساری بحثوں کا اور تھیوریز کا، ڈفرینٹ تھیوریز کا ذکر ہے کہ کیا کیا تھیوریز اس وقت سائنٹسٹ نے دی تھی۔ اینڈ پہ جو ہوا وہ یہ ہوا، ایز اے ریزلٹ ان December 1973 APA's Board of Trustees voted to remove homosexuality from the DSM. Now mind it, psychiatrists from the psychoanalytic community, however, objected to the decision. They petitioned APA to hold a referendum asking the entire membership to vote either in support or against the Board of Trustees decision. The decision to remove was upheld by 58% majority. مطلب 58% نے کہا کہ اس کو ہٹا دیا جائے، لیکن نوٹ کرنے والی بات ہے کہ it should be noted that psychiatrists did not vote. تو یہ اس آرٹیکل کو آپ پڑھیے گا، اس کے اندر لکھی ہوئی اس کی ہسٹری کے بیسیکلی کیا مباحث ہوئے، لیکن بہرحال اس کو ہٹا دیا گیا DSM میں سے کہ یہ اب نارمیلٹی کوئی بیماری نہیں ہے۔ یہ ڈی سینسٹائزیشن کے سیکنڈ پروسیس میں اب اس چیز کو کیسے مزید نارملائز کیا جائے، مطلب آپ نے پیتھولوجیز میں سے تو ہٹا دیا، بیماری آپ نے کہا کہ یہ بیماری تو نہیں ہے، لیکن سٹل لوگ سمجھتے تھے کہ اٹس ناٹ نارمل ٹو بی اے گے اور لیسبین۔ اب اس کو مزید کس طرح اس کا سٹگما ہٹایا جائے؟ اس کا سٹگما اس طرح ہٹایا جائے کہ یہ بتایا جائے لوگوں کو کہ یہ جو گے اور لیسبین ہے یہ خود اپنی چوائس سے نہیں ہے، بلکہ یہ تو ان کے اندر موروثی طور پہ موجود ہے، جس کے لیے کوئی جینیٹک جو ہے وہ کوئی ایویڈنس ہونا چاہیے، جس کے لیے پھر 1990s میں NIH میں ایک ریسرچ ہوئی تھی۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ یہ جیسا آپ دیکھ رہے ہیں ابھی یہاں پہ، ڈین ہیمر لیڈر آف دا NIH ٹیم ڈرائنگ فائر، مینس کہ اس نے کیا کہا، اس نے 40 جو ہے وہ پیئرز یا 40 لوگ تھے جو سارے گیز تھے، اور ان کی جینیٹک جو ہے وہ اس نے ٹیسٹ کیا، اور اس نے کہا کہ جی ان کے جینز میں مجھے ایک ایسا جینیٹک مارکر ملا ہے کہ جو سب کے اندر کامن ہے، تو لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی گے اور لیسبین ہے وہ جینیٹک ہے، وہ جو ہے وہ موروثی طور پہ اس میں موجود ہے، وہ مارکر ان میں موجود ہوگا۔ اس ریسرچ چونکہ NIH سے نکلی ہوئی ریسرچ تھی، اس کے اوپر پھر باتیں بھی بہت ہوئی، اور بہت سے لوگوں نے کہا کہ تمہاری میتھڈالوجی ہی غلط ہے، کیونکہ ایکس کروموسوم جو ہے وہ اس چیز سے لنک ہی نہیں کرتا۔ تھوڑا سا میں آپ کو اس کروموسومز کے بارے میں بتاؤں کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ کروموسوم کیا ہوتا ہے؟ کروموسوم جو ہے وہ ایک بیسک سٹرکچر ہے، ایک بنیادی سٹرکچر ہے انسان کے جسم کا، جس کے اندر اس کا سارا جینیٹک مٹیریل پڑا ہوتا ہے۔ یہ جو جینیٹک مٹیریل ہے ہمارا، جو DNA ہے، یہ بالکل ایسے ہے جیسے کسی بلڈنگ کا میپ ہوتا ہے۔ اس میپ جو ڈیزائن کرتا ہے اس میپ کو، وہ اس میپ میں اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس بلڈنگ میں اتنی یہاں پہ یہ چیز لگے گی، یہاں پہ یہ چیز لگے گی، تو اس کے بعد یہ بلڈنگ پوری ایک شیپ میں آئے گی۔ وہ جو میپ ہے وہ بیسیکلی ہمارا DNA ہے، اور یہ جو DNA ہے یہ ہمارے اندر 46 کروموسومز کے اندر یہ پیک ہوا ہوتا ہے، بالکل اس کو پیک کر کے، اور یہ 46 کروموسومز میں، کروموسوم کا سٹرکچر میں آپ کو بھی اسکرین پہ یہ دکھا رہا ہوں کہ جس کے یہ 2 آرمز ہیں لمبے لمبے، اور یہ دونوں آرمز آپس میں جڑے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ آدھا اگر اس کو ہم بیچ میں کاٹیں تو ایک آرم ایک طرف، ایک آرم دوسری طرف، یہ کروموسوم کا ایک پیئر ہے، اور اس پیئر کے اندر 2 کروموسوم ہوں گے، اور ایسے ہمارے اندر 46 پیئرز ہوتے ہیں ہیومن کے اندر، جو ہیومن DNA ہے اس میں 46 پیئرز آف کروموسومز ہیں۔ اب یہ 46 پیئرز آف کروموسومز میں ایک جو پیئر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سیکس کروموسومز، جس کا مطلب ہے وہ جینڈر یا سیکس ڈٹرمن کرتا ہے۔ 46 کروموسوم میں سے جب انسان کی تخلیق کی بالکل ابتدا ہوتی ہے نا، جب 2 سیلز میل سپرم اور فیمیل ایگ ملتا ہے آپس میں، تو اسی ٹائم کے اوپر جو پہلا پروسیس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ 23 کروموسومز باپ سے اور 23 کروموسومز ماں سے وہ آتے ہیں، اور وہ آپس میں جو ہے وہ مل کے 46 کروموسومز بناتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ آدھا آدھا
माँ बाप से आता है। इसी तरह सेक्स क्रोमोसोम भी हाफ बाप से आता है और हाफ माँ से आता है। अब सेक्स क्रोमोसोम दो तरह के होते हैं, सिर्फ दो तरह के, ये बात नोट कर लें। देयर आर ओनली टू टाइप्स ऑफ सेक्स क्रोमोसोम्स, XX व्हिच इज फीमेल और XY व्हिच इज मेल। XY और XX में से अगर बच्चे ने माँ से X लिया और बाप से X लिया तो वो फीमेल बच्चा होगा, वो लड़की होगी। और अगर उसने उस डिवीजन के टाइम या उस मिलाप को वो सेल के मिलते वक्त अगर उसने माँ से X और बाप से Y ले लिया तो वो मेल चाइल्ड होगा। इसके अलावा जेनेटिक्स में ऐसी कोई और पॉसिबिलिटी नहीं है। हाँ, होता है रेयर कंडीशंस में, ऐसा होता है कि एक एक्स्ट्रा एक्स आ गया, 2 एक्स आ गए, एक वाई आ गया, 3 एक्स आ गया, एक वाई आ गया, ये एब नॉर्मल कंडीशन है। नॉर्मली नहीं होता, नॉर्मली सिर्फ 2 सेट्स हैं, एक्स एक्स और एक्स वाई। साइंटिफिकली ईदर इट्स अ मेल और इट्स अ फीमेल। बीच का जो स्पेक्ट्रम है विच इज देयर, बिल्कुल होता है ऐसा, लेकिन वो नॉर्मल नहीं होता, वो ऑलवेज एबनॉर्मल होगा। और इसी को जो है ये लोग इंटर जो है इंटरसेक्स या इंटरजेंडर या ये भी कहते हैं। ठीक है, ये सिर्फ एक एबनॉर्मेलिटी हो सकती है, लेकिन ये सेल्फ परसेप्शन ऑफ बीइंग अ फीमेल व्हाइल यू आर बायोलॉजिकली आप मेल हैं और फिर आप सेल्फ परसेप्शन में, ये गलत है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो लिहाजा 90s की उस रिसर्च के बाद उसके ऊपर इस बंदे जो उसके ऊपर इतने ज्यादा इतराजात हुए NIH की इस रिसर्च पे कि उन्होंने उस बात को स्टेटमेंट को वापस ले लिया। और उसके नतीजे में कैम्ब्रिज ने एक रिसर्च की 2019 में, जो कि बहुत रिसेंट है, और उनके पास जो डेटा बैंक था वो लाखों लोगों का DNA था उनके पास, लाइक लिटरली मोर देन 1 मिलियन DNA के ऊपर उन्होंने तहकीक करके, तो उन्होंने क्या जो है वो नतीजा निकाला वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी, तो ये बेसिकली था नो गे जीन स्टडी लुक्स एट जेनेटिक्स बेसिस ऑफ सेक्सुअलिटी, 5 DNA markers are linked to sexual behavior but can't predict a person's preferences। मीन्स के 5 मार्कर्स DNA के ऐसे हैं जो सेक्सुअलिटी से रिलेटेड है, लेकिन वो ये नहीं डिटरमिन करते कि ये शख्स गे या लेस्बियन होगा। लिहाजा ऐसा कोई जेनेटिक मार्कर नहीं है जो इस बात का तयन कर सके, लिहाजा ये एक मौरूसी चीज नहीं है। उसके बाद मैं आपको थोड़ी सी मतलब कुछ पॉइंट्स दिखाता हूँ। ऑक्सफोर्ड टेक्स्ट बुक ऑफ साइकेट्री, जो कि बड़ी मशहूर टेक्स्ट बुक है, साइकेट्रिस्ट उसको पढ़ते हैं, मेडिकल स्टूडेंट्स भी पढ़ते हैं। उसमें मैं आपको दिखाता हूँ, बिल्कुल रीसेंट एडिशन, 7th एडिशन रीसेंट एडिशन है, उसमें स्टिल आपको वो वर्डिंग्स मिलेंगी जो इस बात का इशारा करती हैं कि होमोसेक्सुअलिटी इज नॉट अ नॉर्मल थिंग, इट इज अ प्रॉब्लम व्हिच नीड्स ट्रीटमेंट। ऑक्सफोर्ड टेक्स्ट बुक ऑफ साइकेट्री 7th एडिशन, ये देखें जनाब, जेंडर डिस्फोरिया। जेंडर डिस्फोरिया बेसिकली जो है ये पहले जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर होता था और इसका बाकायदा इलाज होता था DSM-4 में। अभी DSM-5 चल रही है, तो नॉट लॉन्ग अगो 1994 तक। ठीक है, इसके बाद इसको भी चेंज करके जेंडर डिस्फोरिया कर दिया गया। व्हाई? ये देखें, यहां पे मैं आपको दिखाता हूं। The DSM-4 diagnosis of gender identity disorder define a person's desire to be the opposite gender through criteria that focus mainly on behaviors। ये देखें, अब ये जो सेल्फ परसीव्ड आइडेंटिटी जो है ना, वो यहां पे इन्होंने लिखा है कि DSM-4 में जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर क्या डिफाइन, पर्सन की डिजायर है अपनी कि वो ऑपोजिट जेंडर होना चाहता है, थ्रू क्राइटेरिया दैट फोकस मेनली ऑन बिहेवियर। सिर्फ बिहेवियर्स के ऊपर वो फोकस है, मतलब उसमें कोई फिजिकल एबनॉर्मेलिटी नहीं थी। जो मैंने आपको क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी बताई है ना, जब XY और XS से ज्यादा, वो चीज नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं है, सिर्फ उसकी डिजायर ये है कि वो ऑपोजिट जेंडर का हो। On how someone dressed and presented themselves to the outside world, DSM-4 also continued to focus on the dichotomy of two genders, male and female। ठीक है, DSM-5 में जो है वो जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर चेंज करके जेंडर डिस्फोरिया कर दिया। क्यों? Why? In an effort to depathologize gender diversity yet still offer an avenue to care for people seeking treatment। Like आप इस सेंटेंस को देखें, मुझे तो मतलब ये है कि हमने इसका नाम इसलिए चेंज किया ताकि एक तो डीपैथोलॉजाइज मींस कि ये बीमारी ना रहे,
ڈی پیتھولوجائز کا یہی مطلب پیتھولوجی بیماری ہے, ڈی پیتھولوجائز کی یہ بیماری نہ رہے, اس کو ہم بیماری نہ سمجھے, لیکن اسٹل آفر این ایونیو, ایک راستہ ہو تاکہ ان لوگوں کے لیے جو ٹریٹمنٹ چاہتے ہوں اپنا جینڈر آئیڈینٹی ڈس آرڈر یا جینڈر ڈسفوریا کا, مینس کہ یہ ایک بڑا ہی کوئی پیراڈاکسیکل سٹیٹمنٹ ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ یہ بیماری ہم چاہ رہے ہیں کہ بیماری نہ ہو, لیکن ٹریٹمنٹ بیماری کی ہوتی ہے, اور کس چیز کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. تو جینڈر ڈسفوریا واز گیون اٹس اون چیپٹر separate from the sexual dysfunctions, mean یہ ڈسفنکشن کے ساتھ تھا, sexual dysfunction, and the paraphilias کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ ضروری ہے بتانا. دیکھیں پیرافیلیاز میں آپ کو ایسے سمجھا سکتا ہوں جیسے انسان کی جو حیوانی ضروریات ہوتی ہیں, جیسے کھانا کھانا ہے, سونا ہے, جسم تھک جاتا ہے, اور سیکشوالٹی ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے یہ حیوانی انسٹنکٹس ہیں, اور انسان جو ہے وہ ان کو پورا کرنے کے لیے یہ وہ جذبے ہیں, بھوک لگتی ہے, سیکشول ڈیزائر ہوتی ہے, آرام کرنے کو دل کرتا ہے, یہ سارے وہ چیزیں ہیں آپ کے نفس کی ضروریات ہیں جو کہ ضروری ہوتی ہیں, اس کے بغیر آپ آگے چل نہیں سکتے. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کو باقاعدہ ذریعے مہیا کیے ہیں, اور وہ ذریعے کیا ہیں کہ آپ کو حلال چیزیں بتائیے کہ یہ حلال چیزیں ہیں, یہ آپ کھائیں گے, آپ کے جسم کے لیے اچھا ہے. کتنا کھانا ہے, کیسے کھانا ہے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے, اور اگر ہم اسی طریقے پہ اپنے جسم کو چلاتے ہیں تو ہم صحت مند رہتے ہیں. اب اگر ہم ایکسیسولی شراب پیئیں گے, حرام کھائیں گے, اس سے ڈیزیز ہونے کا خطرہ ہے, شراب سے لیور فیل ہونے کا, یہ کام اگر ہم کریں گے نا تو ہمارا جسم ڈیزیز سٹیٹ میں آ جائے گا نارمل سے. اسی طرح سیکشوالٹی بھی جو اللہ نے آپ کو راستہ بتایا ہے, اس راستے کے علاوہ کسی بھی طرف جائے گی سیکشوالٹی تو وہ ایک ڈیزیز پیدا کرے گی جسم میں. اٹ ول بی اے ڈیزیز. وہ ڈیزیز فزیکل بھی ہو سکتی ہے اور مینٹل بھی ہو سکتی ہے. جیسا کہ گے جو HIV ہے, ایڈز ہے, یہ گیز جو تھی وہ گے ڈیزیز تھی. اس کو باقاعدہ گے ڈیزیز کہا جاتا تھا شروع میں, اس کا نام بعد میں چینج کیا, جیسے یہ باقی نام چینج کرتے ہیں نا ویسے یہ بھی نام چینج ہو گیا. منکی پاکس کو دیکھ لیں, منکی پاکس کے اوپر میں حیران ہوں کہ جان ہاپکنز جیسی یونیورسٹی نے کہا کہ منکی پاکس کو ہم سیکشولی ٹرانسمیٹڈ اس لیے نہیں کہہ سکتے بیکاز یہ ہمارے ڈسکریمنیشن لا کے خلاف ہے کہ ہم کسی کے اگینسٹ ڈسکریمنیٹ نہیں کرتے, مطلب LGBTQ کے اگینسٹ ہم ڈسکریمنیشن نہیں کرتے, لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ منکی پاکس اس وجہ سے ہے. مطلب آپ کسی ایجنڈے کو آگے کرنے کے لیے سائنٹیفک فیکٹس کو بھی پیچھے کر دیتے ہیں. تو اسی طرح یہ پیرافیلیاز جو ہیں یہ وہ ایب نارمیلٹیز ہیں جو ایک ڈیزیز مائنڈ کی وجہ سے ہوتی ہیں, اور اس کا تعلق جو ہے پیرافیلیاز کا یہ کسی بھی معاشرے میں زنا کے عام ہونے کی وجہ سے ہے. جب زنا بہت زیادہ عام ہو جائے, بے حیائی بہت زیادہ عام ہو جائے, تو پھر لوگ اس نارمل راستے کو چھوڑ کے پیرافیلیاز کی طرف جاتے ہیں. تو پیرافیلیاز کیا ہوتے ہیں بیسیکلی جو اس بک میں لکھا ہے, ابھی آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, پیرافیلک وائرسٹک ڈس آرڈر ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ بعد میں پڑھ بھی سکتے ہیں, آئی ڈونٹ ہیو ٹو گو ان ڈیٹیل, لیکن یہ کسی کو سیکشول ایکٹ کرتے ہوئے دیکھنا, ایگزیبیشنسٹ مطلب پبلک میں ایسی کوئی بے حیائی والی حرکت کرنا, فراچرسٹک ہے, جو ہے وہ میسوچزم ہے, مارنا, مار پڑوانا, اور اس قسم کے بہت ساری جو ہے نا وہ ڈس آرڈرز ہیں, دماغ کی وہ خرابتیں ہیں, پیڈوفیلک بچوں کے ساتھ جو ہے زیادتی کرنے والے. تو یہ سب پیرافیلک ڈس آرڈرز ہیں, اور بیسیکلی ٹرانسجینڈر ہونا انہی پیرافیلک ڈس آرڈرز کا حصہ تھا, اور اس کی باقاعدہ ٹریٹمنٹس موجود ہیں اور اس کی ٹریٹمنٹ کرتے تھے. اس ڈی سینسٹائزیشن کے جو میں نے آپ کو بتایا کہ کس کس طرح سے ڈی سینسٹائز کیا جا رہا ہے, اس کا پھر ایک اور ذریعہ جو تھا مارچ, جیسے لوگ نکلتے ہیں باہر مارچ اور پروٹیسٹ کرنے کے لیے, ایسے باقاعدہ گیز کے مارچ ہوتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز میں, اور وہ لوگ اسی طرح جو ہے وہ باہر نکلتے ہیں اور and they express themselves outside, تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ ان کو دیکھ کے اور ان کو ایکسیپٹ کریں. کیوں ایکسیپٹ کریں؟ بیکاز ان کی سینسٹائزیشن ختم ہو جائے اس کی طرف سے, اور یہ چیز بہت زیادہ عام ہو جائے. سب سے بڑی بات اس میں
बच्चों के साथ ये लोग जो कर रहे हैं, मतलब सबसे ज़्यादा खतरनाक ये जो बच्चों के साथ कर रहे हैं, यहाँ तक कि डिज़्नी के जो कैरेक्टर्स हैं और जो नेटफ्लिक्स पे और आपकी जो मूवीज़ और प्राइम वगैरह पे मूवीज़ और शोज़ बनते हैं, उसमें लाज़िम करार दे दिया गया है कि यू हैव टू इंक्लूड दिस क्लास। एलजीबीटीक्यू आपने दिखाने हैं एज़ कैरेक्टर्स, एज़ हीरोज़, एज़ सुपर हीरोज़। वो उनको भी ऐसा दिखाना है आपने, इनको इंक्लूड करने के लिए, इंक्लूसिविटी के लिए, ताकि आपका इंक्लूजन क्राइटेरिया जो है वो बहुत अच्छा है। और इस बात पे आपको नज़र रखनी चाहिए कि आपका बच्चा क्या देख रहा है और क्या वॉच कर रहा है। और अगर उसके ज़हन में सवाल है, तो सवाल का जवाब बाकायदा तलाश करके और उसको देना और उस बच्चे को प्रॉपर्ली एजुकेट करना इस चीज़ पे कि दिस इज़ नॉट राइट। व्हाटएवर द वर्ल्ड सेज, ठीक है, जो सही है, जो गलत है, उसका तयन आपने करना है। आपने बताना है अपने बच्चों को, क्योंकि ये जरासीम एथियज़्म की तरह, ये भी ऐसे जरासीम हैं जो जो किसी को भी अफ़ेक्ट कर सकते हैं, जो मुसलमानों को भी कर रहे हैं और जो गैर मुस्लिमों को तो कर ही रहे हैं। फैमिली सिस्टम इसने तबाह करके रख दिया है। इसके जो रैमिफ़िकेशंस हैं, वो इतनी कोई ख़तरनाक हैं कि मतलब हमें अभी सिर्फ़ टिप ऑफ द आइसबर्ग नज़र आ रहा है। हमें इसकी पूरी जो है ना वो हैसियत नज़र नहीं आ रही कि माशरे को क्या कहती कर कर सकती है। क्योंकि अल्लाह के नज़दीक एक मुआशरा जो है वो बनता है मर्द और औरत से। तो मर्द और औरत जो है उनसे एक मुआशरा बनता है, वो एक यूनिट होता है, फिर उनसे आगे फैमिली बनती है, वो फैमिली चलती है। जो नेचुरल वे है वो नेचुरल ही रहेगा, और जो चीज़ भी उस वे और उस रास्ते के मुताबिक नहीं है, वो गलत है, वो बीमारी है, उसका इलाज होना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि आप इनको एक्सक्लूड कर दें या आप इनके ऊपर ज़ुल्म करें या इनको बुरा-भला कहें, नहीं। आप समझाएँ और समझाने के साथ-साथ इलाज करें, अगर कोई प्रॉब्लम है इलाज करें, ये अवेयरनेस आप रेज़ करें कि दिस इज़ अ प्रॉब्लम दैट नीड्स टू बी ट्रीटेड, दिस इज़ नॉट समथिंग नॉर्मल। आपके जिस्म में अगर कैंसर होता है या कोई एक सेल भी ऊपर से नीचे होता है, तो आप क्या उस आप कहते हैं कि नहीं जी आप एक्सेप्ट करो उसको, आप एक्सेप्ट नहीं करते, आप सर्जरी करके उसको एक्सरसाइज़ कराते हैं या उसका इलाज करते हैं। सो सेम थिंग गोज़ फॉर कम्युनिटीज़, और माशरे के अंदर ये जो चीज़ें हैं ना, ये बेहयाई से फैलती हैं। इसीलिए अल्लाह फरमाता है कि ज़ना के करीब भी मत जाओ। हर वो काम जो आपको ज़ना से करीब करता है, आप उसको ना करें। बिकॉज़ ये इतना कोई सेक्सुअलिटी सच अ पोटेंट ये डिज़ायर होती है, जिसको सिगमंड फ्रॉइड ने सबसे पोटेंट कहा है। वो इतनी पोटेंट डिज़ायर होती है कि आपको लाज़िमी उस जो पैराफिलियाज़ और इनकी तरफ लेकर जा सकती है, और आपको उसकी बाकायदा जस्टिफिकेशन भी मिल जाएगी, और आप जो है यू नो दिस इज हाउ द वर्ल्ड इज टर्निंग इनटू। और हमें सिर्फ यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सब मुसलमानों को इस लानत से बचाए, ये एलजीबीटीक्यू और ट्रांसजेंडर की लानत से बचाए। मैं इसको लानत से कम नहीं कहता, बिकॉज ये प्रोडक्टिव नहीं है माशरे के लिए। दिस इज नॉट प्रोडक्टिव, दिस इज अ प्रॉब्लम। ये ओबामा की गवर्नमेंट के दौरान ये वाकया हुआ था, जब एक मर्द इस तरह जो खुद को औरत कहता था, वो एक पब्लिक एक यूनिवर्सिटी के एक फीमेल रेस्टरूम में चला गया, जहाँ पे कम्युनिटी इनके जो जिम्स होते हैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी में, स्पोर्ट्स सेंटर होते हैं, कम्युनिटी बाथरूम्स होते हैं, लेकिन उन कम्युनिटी में फीमेल्स के लिए अलग होते हैं, मेल्स के लिए अलग है। ये फीमेल्स वाले में घुस गया था, एंड इट क्रिएटेड अ बिग प्रॉब्लम। अब यहाँ पे अक्सर जगह बाथरूमों पे लिखा जाता है कि दिस इज सेम जेंडर बाथरूम लाए, और फॉर ऑल जेंडर्स। तो ये प्रॉब्लम इट्स नॉट अ स्मॉल प्रॉब्लम कि आप एक दिन अचानक उठे और आपने कहा जी मैं तो ये नहीं हूं, मैं तो औरत हूं, या मैं तो मर्द हूं। ऐसा हो नहीं सकता, बायोलॉजिकली इट्स नॉट पॉसिबल, एंड यू आर व्हाट यू आर बायोलॉजिकली। अगर आप उसके अलावा कुछ सोचते हैं, गेट ट्रीटेड, यू नीड अ ट्रीटमेंट, यू नीड हेल्प। तो मुख्तसरन अगर इसके असरात पे हम बात करें, तो इसके असरात क्या हो सकते हैं? इसके असरात यही होंगे कि नस्ल कैसे बढ़ सकती है। गे और लेस्बियन, अगर आप कहने के एक माशरे में सारी गे और लेस्बियन हो, तो दे विल फिनिश इन क्या 60 ईयर्स, बच्चे ही नहीं होंगे आगे। ठीक है, ये तो पहली बात है कि जो कॉमन सेंस पे पूरी नहीं उतरती। दूसरी बात ये है कि आप मर्द होते हुए कहते हैं मैं औरत हूँ और मुझे तस्लीम किया जाए, तो ठीक है, फिर तो आप कुछ भी कह सकते हैं। फिर तो जो जो पैराफिलियाज मैंने बताए आपको, जैसे जैसे पीडोफाइल जो बच्चों के साथ ज्यादती करते हैं, वो भी आके कह सकते हैं कि ये तो हम जेनेटिकली ऐसे हैं, फिर हमें सजा क्यों देते हैं आप। कोई भी कह सकता है कि भाई ये तो मैं पहले से ही ऐसा हूँ, या ये मेरे अंदर बिल्ट इन ये प्रॉब्लम है, तो ये ऐसा नहीं होता।
ایج آپ کی ایج آپ چینج کروا سکتے ہیں اپنے پیپرز میں؟ نہیں، ایک دفعہ جو ایج ہوتی ہے وہ ہوتی ہے، اس کو چینج کر لیگلی آپ چینج نہیں کروا سکتے، ورنہ وہ بھی تو چینج کروایا جا سکتا ہے۔ پھر آپ 20 سال کے ہوں، آپ کہیں جی میں 60 سال کا ہوں، مجھے ریٹائرمنٹ چاہیے، پینشن چاہیے، ان ملکوں میں اسپیشلی جہاں پہ یہ چیز ہوتی ہے، آپ کہیں جی بھائی آئی فیل لائک آئی ایم 60، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ورک اینی مور، مجھے ریٹائرمنٹ دے دو، مجھے پیسے دو، مجھے پینشن دو۔ تو ایسا نہیں ہوتا، اور ایسا ہو بھی نہیں سکتا۔ تو لہٰذا ہم سب کو بس یہ دعا کرنی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہمیں ان فتنوں سے، لعنتوں سے دور رکھے۔ اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو تو مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیں، اور مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ دیکھتے رہیے کامن سینس۔ اللہ حافظ۔